अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू एजुकेट द पीपल यूट्यूब चैनल। मैं हूं मिर्जा यासिर। आज हम बात करने वाले हैं इंटरनेट के बारे में कि इंटरनेट का मालिक कौन है और इंटरनेट को कौन कंट्रोल करता है। दुनिया की तकरीबन 2/3 आबादी यानी 5 अरब से ज्यादा लोग इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं। इंटरनेट पर मबनी सोशल मीडिया को इस वक्त मालूमात तक बर वक्त रसाई का तेज तरीन और मुस्तनद जरिया समझा जाता है। एक अंदाजे के मुताबिक इस वक्त दुनिया में तकरीबन 2 बिलियन वेबसाइट्स हैं जो इंटरनेट सार्फिन को मुतल्लिका मालूमात या तफरीह फराहम करते हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा कि इंटरनेट कैसे काम करता है? ये अरबों इंटरनेट सार्फिन 2 अरब वेबसाइट्स कैसे जुड़े हुए हैं, इंटरनेट का मालिक कौन है और इंटरनेट को कौन कंट्रोल कर सकता है, इस मौजूद से मुतल्लिक दिलचस्प सवालात के जवाब आज के हमारी इस वीडियो का मौजू है। फ्रेंड्स, इंटरनेट की मौजूदा शक्ल जिससे हम वाकिफ हैं, लाखों कंप्यूटर्स के आलमी नेटवर्क के जरिए चलाया जा रहा है जो मुख्तलिफ तहों की शक्ल में इस नेटवर्क से जुड़े हुए हैं। चाहे वो ऑनलाइन शॉपिंग हो या सोशल मीडिया का इस्तेमाल, किसी भी मौजू पर मालूमात हासिल करना या ऑनलाइन गेम खेलना, इंटरनेट का इस्तेमाल दुनिया के तकरीबन हर शोबे में देखा जाता है। इंटरनेट पर किसी भी मवाद को देखने के लिए किसी एक मखसूस वेबसाइट पर जाना पड़ता है जहां मवाद दस्तयाब होता है। वेबसाइट का नाम कैसे हासिल किया जाता है, हमारी वेबसाइट कौन रजिस्टर करता है, इंटरनेट पर वेबसाइट कौन कंट्रोल करता है और इसका इंतजाम कौन करता है, इन सवालात के जवाब जानने के लिए इंटरनेट के कुछ बुनियादी तस्वुरात को जानना बहुत जरूरी है। आपकी स्क्रीन पर चलने वाली इस वीडियो का डाटा गूगल या यूट्यूब के डाटा सेंटर में महफूज किया गया है जो आपसे हजारों किलोमीटर दूर है। इस वीडियो डाटा का इस माखिज यानी डाटा सेंटर से इख्तितामी सारिफ तक का तवील सफर यानी मोबाइल या लैपटॉप की स्क्रीन पर बहुत दिलचस्प और नाकाबिले यकीन है। इंटरनेट पर कोई भी मवाद जो हम तक पहुंचता है डाटा स्टोरेज डिवाइस में महफूज किया जाता है। जैसा कि मुतलका डाटा सेंटर के अंदर एक सॉलिड स्टेट डिवाइस जिसे हम SSD कहते हैं, हमारे लैपटॉप की हार्ड डिस्क की तरह ये SSD एक ताकतवर कंप्यूटर के अंदरूनी मेमोरी के तौर पर काम करता है जिसे हम सर्वर भी कहते हैं। सर्वर का काम दरखास्त पर सारिफ को वीडियो या दीगर जखीरा शुदा मवाद पेश करना है। अब चैलेंज ये है कि डाटा सेंटर में महफूज डाटा को अपनी डिवाइस में कैसे मुंतकिल किया जाता है। दोस्तों, इंटरनेट के इस अमल को समझने के लिए पहले हम IP यानी इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस के तस्वर को समझते हैं। हर वो डिवाइस जो इंटरनेट से मुंसलिक है, चाहे वो सर्वर हो, कंप्यूटर हो या मोबाइल फोन हो, इनफरादी तौर पर नंबरों की तरतीब से शनाख्त किया जाता है जिसे हम IP एड्रेस कहते हैं। जिस तरह आपके घर का मुनफरिद शनाख्त करदा आपके घर का पता है और आपको भेजा गया हर खत आपके घर के पते की वजह से आप तक पहुंचता है। इंटरनेट की दुनिया में IP एड्रेस एक शिपिंग एड्रेस है और एक नाली के तौर पर यानी एक ट्यूब के तौर पर काम करता है जिसके जरिए तमाम मालूमात अपनी मंजिल तक पहुंचती हैं। आपके मोबाइल फोन या लैपटॉप को आपके इंटरनेट सर्वर फराहम करदा ने एक IP एड्रेस तकवीज किया हुआ है। इस तरह डाटा सेंटर में एक IP सर्वर का भी एक IP एड्रेस होता है। सर्वर आपका अपना कंप्यूटर या लैपटॉप हो सकता है, लेकिन बड़ी वेबसाइट को डाटा जखीरा करने के लिए अलग ताकतवर सर्वर की जरूरत होती है और गूगल या यूट्यूब जैसी वेबसाइट्स के लिए एक पूरा डाटा सेंटर स्टोरेज के लिए वक्फ है। क्योंकि सर्वर बहुत वेबसाइट को स्टोर करता है, इसलिए आपका सर्वर आपका IP एड्रेस जानकर ही वेबसाइट तक रसाई हासिल कर सकते हैं। अब एक फर्द के लिए इतने ज्यादा IPs याद रखना बहुत मुश्किल है, इसलिए इस मसले को हल करने के लिए youtube.com, facebook.com जैसे डोमेन नेम इस्तेमाल किए जाते हैं जो IP एड्रेस से मुताबिकत रखते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि इंटरनेट को हमारे डोमेन नेम के मुताबिक IP एड्रेस कहाँ से मिलते हैं। इस मकसद के लिए इंटरनेट एक बहुत बड़ी फोन बुक का इस्तेमाल करता है जिसे हम DNS मीन डोमेन नेम सिस्टम कहते हैं। जिस तरह आपका मोबाइल फोन किसी शख्स का नाम इसके मोबाइल नंबर के साथ महफूज करता है, DNS सर्वर डोमेन नाम के मुताबिक एक IP का एड्रेस फराहम करता है। मुख्तसर ये कि जब आप अपने वेब ब्राउजर में डोमेन का नाम टाइप करते हैं, ब्राउजर मुतलका IP एड्रेस से हासिल करने वाले DNS सर्वर को एक दरख्वास्त भेजता है। IP एड्रेस हासिल करने के बाद आपका ब्राउजर मुतलका डाटा सेंटर में सर्वर को डाटा हासिल करने की दरख्वास्त भेजता है। जब एक बार सर्वर को इस मखसूस वेबसाइट तक रसाई की दरख्वास्त मौसूल होती है, डाटा का बहाव शुरू हो जाता है। दोस्तों, आपके ज़हन में सवाल आया होगा कि डोमेन नेम कौन देता है। एक डोमेन नेम का मतलब दुनिया में सिर्फ एक ही वेबसाइट है, लिहाजा किसी को इसे रजिस्टर करना और इसका नज़म और इसका इंतजाम करना पड़ता है। किसी भी वेबसाइट के लिंक के दो अहम हिस्से होते हैं, एक डोमेन का नेम और एक आला दर्जे का डोमेन होता है। मिसाल के तौर पर www.youtube.com में YouTube डोमेन का नेम है और .com एक टॉप लेवल की डोमेन का नेम है। जब भी आप अपनी वेबसाइट बनाते हैं, इसका एक डोमेन नाम रजिस्टर करना होता है। इस तरह वेबसाइट पर मौजूद मवाद को जखीरा करने के लिए एक वेब सर्वर की भी जरूरत होती है जिसका हम पहले जिक्र कर चुके हैं। कुछ वेबसाइट्स जो आपकी वेबसाइट को डाटा जखीरा करने के लिए अपनी खिदमत फराहम करती हैं, इन्हें होस्टिंग वेबसाइट कहा जाता है। डोमेन नेम के रजिस्ट्रेशन और पूरे डोमेन के नाम के इंतजाम के लिए जिम्मेदार टीम यानी ICANN और DNS है। ICANN का मतलब तकवीर करदा नामों और नंबरों के लिए इंटरनेट कॉर्पोरेशन की इंटरनेट की दुनिया में बहुत अहम किरदार है। ICANN फैसला करता है कि कौन से
اعلیٰ درجے کے ڈومینز کی اجازت ہے۔ اعلیٰ سطحی ڈومینز کے لیے باضابطہ طور پر بولی لگائی جاتی ہے اور وہ کمپنیاں اعلیٰ سطح کی ڈومین خریدتی ہیں اور انہیں رجسٹریاں کہا جاتا ہے۔ جیسے .com ڈومین ایک کمپنی کی ملکیت ہے جسے ویریزون کہتے ہیں۔ اس کے بعد رجسٹریاں آئیں جسے domain.com یا godaddy.com کہا جاتا ہے۔ ICNN اپنے تصدیق شدہ ڈومین رجسٹرار کے ذریعے ڈومین نیم سسٹم DNS کا انتظام کرتا ہے۔ رجسٹرار خود اعلیٰ درجے کے ڈومین کا مالک نہیں ہے، لیکن آپ کا مطلوبہ ڈومین نام بیچنے اور رجسٹر کرنے کے لیے ICANN کی طرف سے اختیار حاصل ہے۔ دوستو اسی طرح IP ایڈریس کا انتظام دا انٹرنیٹ اسائن نمبر اتھارٹی یعنی IANA کے ذریعے کیا جاتا ہے جو ICAN کا ذیلی ادارہ ہے۔ انٹرنیٹ کو اس طرح معیاری بنانا ضروری ہے کہ دنیا میں بیٹھا ہر انسان، چاہے وہ ایشیا میں ہو، شمال میں ہو، مشرق میں ہو، مغرب میں ہو یا دنیا کے کسی بھی کونے میں بیٹھا ہو، اس کی اس ویب سائٹ کے دنیا کے ہر انٹرنیٹ صارف تک اس ویب سائٹ تک اس کی رسائی ہونی چاہیے، اور اسی کو بہتر بنانے کے لیے یہ سارے کام کیے جاتے ہیں۔ اور یہ جب انٹرنیٹ پر ان ویب سائٹ کا ذخیرہ صارفین تک ڈیٹا کی رسائی کا پورا انتظام پوری دنیا میں یکساں ہو، ایسا لگتا ہے کہ اپنی وسیع طاقتوں کے ساتھ ICANN انٹرنیٹ کو مکمل طور پر کنٹرول کر سکتا ہے اور اسی وجہ سے انٹرنیٹ کا مالک ہے، بٹ ایسا نہیں ہے۔ ICANN یقینی طور پر ایک ریگولیٹری اتھارٹی ہے، لیکن انٹرنیٹ بذات خود ایک بہت ہی بڑی ڈی سینٹرلائزڈ نیٹ ورک ہے، بلکہ بہت سے الگ الگ نیٹ ورک کا مجموعہ بھی۔ کوئی بھی کمپیوٹر جو انٹرنیٹ سے جڑا ہے وہ انٹرنیٹ بناتا ہے۔ اسی طرح اس نیٹ ورک کا ہر کمپیوٹر یا سرور ایک دوسرے سے نیٹ کی طرح جڑا ہوا ہے۔ اس لیے کہا جا سکتا ہے کہ انٹرنیٹ کا کوئی مالک نہیں ہے، ہر کوئی انٹرنیٹ کا مالک خود ہے۔ دوستو یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ دنیا کے تمام انٹرنیٹ صارفین ویب سائٹ کے سرور کس طرح ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں، ان کے درمیان ڈیٹا کی منتقلی کیسے ہوتی ہے۔ ڈیٹا کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنے کا آسان ترین طریقہ سیٹلائٹ کا استعمال ہے۔ ڈیٹا سینٹر سے اینٹینا کے ذریعے سیٹلائٹ کو سگنل بھیجا جا سکتا ہے، اور سیٹلائٹ سے سگنل کو آپ کے موبائل فون پر آپ کے قریب موجود ایک اینٹینا کے ذریعے بھیجا جاتا ہے۔ لیکن ڈیٹا کی ترسیل کا یہ طریقہ مختلف وجوہات کی بنا پر موزوں نہیں ہے۔ یہ سیٹلائٹ زمین کے خط ازواء سے تقریباً 36,000 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، لہذا ڈیٹا ٹرانسمیشن کے کامیاب ہونے کے لیے ڈیٹا کو کل 72,000 کلومیٹر کا فاصلہ طے کرنا پڑتا ہے۔ اتنی لمبی دوری سگنل ریسیپشن میں نمایاں تاخیر کا باعث بنتی ہے، جو کہ زیادہ تر انٹرنیٹ اپلیکیشنز کے لیے ناقابل قبول ہے۔ سم ٹائم خراب موسم اس مواصلات کو مزید متاثر کرتا ہے، اس لیے اس کے علاوہ بینڈوتھ کی کمی اور دیگر تکنیکی مسائل بھی مواصلات کی اس شکل میں رکاوٹ پیدا کرتی ہیں۔ کیونکہ سیٹلائٹ کے ذریعے اتنے بڑے پیمانے پر انٹرنیٹ کمیونیکیشن بہت موزوں نہیں۔ اب ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ عملی طور پر یہ سب کچھ کیسے ہوتا ہے۔ اس مقصد کے لیے آپٹیکل فائبر کا ایک وسیع نظام موجود ہے، جس کے ذریعے ڈیجیٹل ڈیٹا کو روشنی کی ڈال کی صورت میں منتقل کیا جاتا ہے۔ دنیا میں آپٹیکل فائبر نیٹ ورک کو 3 مختلف سطحوں میں تقسیم کیا گیا ہے، جنہیں ٹائرز کہتے ہیں۔ دنیا کے تمام براعظم اور ممالک میں ٹائر 1 پر آپٹیکل فائبر کے ذریعے جڑے ہوئے ہیں۔ اس مرحلے کے دوران انہیں اکثر پہاڑوں یا سمندروں کے نیچے جیسے دشوار گزار خطوں سے گزرنا پڑتا ہے۔ مقبول درجے کے IPs 1 میں ویریزون، NTT، AT&T اور TATA کمیونیکیشن شامل ہیں۔ اس کے نیچے IPs 2 ٹائر مختلف ریاستوں، صوبوں، شہروں کو ملکوں کے اندر جڑنے کے لیے کام کرتے ہیں۔ اس کے بعد ٹائر 3 IPs آتے ہیں جو صرف ایک مخصوص علاقے میں صارفین کو جوڑتے ہیں، اور بیک اینڈ پر ٹائر 2 اور آخر میں ٹائر 1 نیٹ ورک سے جڑتے ہیں۔ یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ پاکستان سمیت کچھ ایسے ممالک ہیں جہاں ٹائر 3 کا نیٹ ورک آپٹیکل فائبر کی بجائے تانبے کی تاروں سے قائم ہے، لیکن جیسے ہی آپ انٹرنیٹ سے جڑتے ہیں کہیں نہ کہیں آپٹیکل فائبر کے اس مین نیٹ ورک سے ضرور جڑ جاتے ہیں۔ اگر آپ سیلولر یعنی موبائل ڈیٹا یا کسی وائرلیس انٹرنیٹ ڈیوائس کا استعمال کرتے ہوئے انٹرنیٹ تک رسائی حاصل کرتے ہیں، ایسی صورتوں میں سگنل یا ڈیٹا سے پہلے آپٹیکل کیبل کے ذریعے موبائل ٹاور کو بھیجا جاتا ہے، اور پھر ڈیٹا کو برقی مغناطیسی لہروں کے ذریعے آپ کے سیل فون یا انٹرنیٹ ڈیوائس پر منتقل کیا جاتا ہے۔ اس طرح ہمارے گھروں میں استعمال ہونے والا وائرلیس راؤٹر بھی کیبل کے ذریعے آنے والے سگنل کو وائرلیس کے طریقے سے آپ کے موبائل یا لیپ ٹاپ یا کمپیوٹر تک پہنچاتا ہے۔ اسی طرح دنیا کے تمام انٹرنیٹ صارفین آپٹیکل فائبر کے اس وسیع نیٹ ورک سے کسی نہ کسی طرح جڑے ہوئے ہیں۔ آپٹیکل فائبر کے ذریعے ڈیٹا پیکٹ کی شکل میں بھیجا جاتا ہے، اور اس کے لیے مختلف پروٹوکول استعمال کیے جاتے ہیں، جن پروٹوکول میں ماخذ اور منرل کے پتوں کو ڈیٹا پیکٹوں اور ان کی حفاظتی منسلک کردہ قواعد تجویز کرتے ہیں۔ انٹرنیٹ بلا شبہ معلومات اور تفریح کا ایک بہت بڑا اور ایک وسیع جدید ذریعہ ہے۔ آج کی معلومات کی ویڈیو میں ہم انٹرنیٹ کی ٹیکنالوجی کو سمجھتے ہیں اور اس سے سیکھتے ہیں کہ اس وسیع نیٹ ورک کی تعمیر اور انتظام میں کون ملوث ہے۔ ہم نے یہ بھی سیکھا کہ انٹرنیٹ کے ذریعے کوئی بھی مواد ہم تک کیسے پہنچتا ہے۔ امید ہے آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے